बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। कैसे ज़्यादा पैसा कमाएं, माला माल कैसे हो, तरक्की कैसे करें, वसाइल कैसे हासिल करें। 80% मसाइल का हल पैसा है और आपके पास पैसा नहीं है, आप पैसे के मोहताज हैं। आपका घर गाड़ी बंगला कुछ नहीं है, आपका इन्वेस्टमेंट नहीं है, सरमाया नहीं है, आपका पैसा ग्रो नहीं कर रहा क्योंकि आपके पास है ही नहीं पैसा। इसी के लिए हमने ये वेरी स्पेशल प्रोग्राम शुरू किया है, माला माल सीरीज इसको कह लीजिए। आज की वीडियो में हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, आइए देखते हैं। वेलकम बैक। देखिए जी, अगर आप पैसा नहीं ना कमा पा रहे ज़्यादा, तो इसका मतलब है कि आप एजुकेशन नहीं ले रहे, और एजुकेशन वो नहीं जो डिग्रियों वाली है। देखिए, वो एजुकेशन अगर आप लेंगे ना, कोई डिग्री ले लेंगे, कोई आप ये जो दुनियावी तालीम है पढ़ लेंगे, तो फिर आप गुजारा कर लेंगे, 9 to 5 जॉब ले लेंगे, सही है, आपकी ज़िंदगी का पहिया चलता रहेगा। लेकिन अगर आप अपनी सेल्फ एजुकेशन कर लेंगे ना, सेल्फ लर्निंग कर लेंगे ना, तो फिर आप बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। ये मैंने अपनी ज़िंदगी में किया है। अभी मैं तालिब इल्म हूँ, लेकिन मुझे उसका डिफरेंस फील हुआ है। एक वक्त था कि मुझे पढ़ने से बड़ा कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि मुझे पता था कि इसके बाद जॉब मिलेगी, तो जॉब मैं करना नहीं चाहता था, मैं बिज़नेस करना चाहता था। आज अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ मेरा जो मुतालिया है वो कम से कम 3 से 4 घंटे हैं, ठीक है जी। और मैं रेलेवेंट किताबें पढ़ता हूँ जो मैं समझता हूँ कि मैं पढ़ना चाहता हूँ, जो मेरी प्रोफेशनल लाइफ के ऊपर इम्पैक्ट क्रिएट करता है, वो मैं किताबें पढ़ता हूँ। उससे क्या होता है कि मैं बड़े बड़े मसाइल हल कर रहा हूँ, बड़े बड़े टारगेट्स अचीव कर रहा हूँ। तो जब आप अपनी सेल्फ एजुकेशन करते हैं ना, आपके अंदर क्या क्या कमी है वो आपके अलावा कोई नहीं जानता। और अगर आपको पता है कि आपके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, आपके पास कम्युनिकेशन स्किल नहीं है, आपके पास प्लान करने की एबिलिटी नहीं है, आपके पास फ्यूचर विजन करने की एबिलिटी नहीं है, तो ये सारा कुछ लर्न किया जा सकता है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा हूँ। ये किताबें पढ़ के आपको पता लग सकता है कि प्लान कैसे करना है, विजन कैसे करना है, इस दीवार के उस तरफ कैसे देखना है, ठीक है ना। ये जो इल्म है, ये शऊर है ना। तो जो बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स जिसकी वजह से 9 to 5 जॉब मिलती है, जिसके अंदर आप अच्छा कमा सकते हैं, लेकिन आप बहुत अच्छा नहीं कमा सकते, वो आपको फिर अपनी एजुकेशन करनी होगी, सेल्फ एजुकेशन। आपको बिजनेस, अगर आप बिजनेस करेंगे तो फिर ही कामयाब होंगे। बिजनेस में कैसे आपने दूसरों से आगे निकलना है, दूसरों से मुनफरद और मुमताज़ होना है, ये आपको सेल्फ एजुकेशन बताएगी। ये वो किताबें आपको बताएंगी। थिंक एंड ग्रो रिच है, साइकोलॉजी ऑफ मनी है, रिच डैड पुअर डैड है, ठीक है। ये सारा चीज़ें आपको बताएंगी। आपका जो फ्रेम ऑफ माइंड है वो डिफरेंट हो जाएगा। आप कुछ और सोचने पे मजबूर रहेंगे कि यार ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं। फिर आपको द सीक्रेट पढ़ने की ज़रूरत है, तो आपको द पावर पढ़ने की ज़रूरत है, किताब है जी। आपको इस तरह की किताबें पढ़ने की ज़रूरत है। आपको ह्यूमन रिसोर्स के ऊपर किताबें पढ़ने की ज़रूरत है कि इंसानों को साथ किस तरह मामला किया जाता है, उनको कैसे अपने साथ लेके चला जाता है, या उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स होती है, उनको फुलफिल। तो आपको फिर इस तरह की किताबें पढ़नी होगी। आपको ये पढ़ना कि ह्यूमन साइकी क्या है, इंसान सोचता किस तरह से, वो खरीदता तो क्यों खरीदता है, वो किन बुनियादों के ऊपर फैसला करता है। ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होंगी और आपको सीखना होगा। देखिए, एक बात तो तय है कि आपकी जो फाउंडेशन है, और अगर 4-5 साल, मैं आपको कम कह रहा हूँ, मैं तो अपने 10 साल के लिए हदफ रखा हुआ है। अगर आप 4-5 साल अच्छी तरह अपनी फाउंडेशन पे, अपनी एजुकेशन, सेल्फ एजुकेशन के ऊपर एम्फेसाइज कर लेते हैं, साल की 50 किताबें पढ़ते हैं, 5 साल में आप 250-300 किताबें पढ़ लेंगे, तो आप यकीन कीजिए आपकी सोच बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ हो जाएगी। आप एक बदले हुए इंसान होंगे। अच्छा, लोग कहते हैं जी मैं किताबें भी खरीद लेता हूँ, मैं पढ़ नहीं पाता, टाइम नहीं मिलता। अब और कारोबार देखें तो कारोबार भी कोई ऐसा नहीं है कि जिसमें कोई वो बहुत बड़ी गाड़ियाँ ले रहे हैं या बहुत बड़ा सरमायाकारी कर रहे हैं, वो भी नहीं चल रहा। आप सोचने की ये ज़रूरत है। देखिए, सोचने की ये ज़रूरत है कि वजह क्या है, कि उधर फाइनेंशियली भी नहीं स्ट्रांग हो रहे, एक लम्हा भी नहीं मिल रहा पढ़ने का। देखिए, पढ़ने के लिए ना आपको कुछ तरकीबें हैं जो मैंने इस्तेमाल करता हूँ, आप भी कीजिए। जो मेरा, ये भी मेरा ऑफिस है गौरी टाउन में, एक मेरा बहरिया टाउन में ऑफिस है। हर जगह मेरे ऑफिस के जो टेबल है उसके बिल्कुल साथ में किताबें रखी होती हैं। जहाँ मैं सोता हूँ उस बेडरूम में मेरी किताबें पड़ी हुई हैं। जहाँ मैं टीवी लॉन में कभी बैठता हूँ थोड़ी देर, तो वहाँ मेरी किताबें रखी हुई हैं। यानी हर जगह। फिर मैं ऑडियो वीडियो भी सुनता रहता हूँ हर वक्त। यानी हर वक्त जो है ना, इसी सिचुएशन में रहता हूँ कि मैं कोई नया लर्न कर लूँ, नया सीख लूँ, जो मैंने नहीं सीखा हुआ।
تو اس پہ پھر میں ایمفسائز کرتا ہوں. تو اس سے کیا ہوتا ہے, یہ وہ ٹائم ہوتا ہے عام طور پہ کہ جب لوگ کچھ نہیں کر رہے ہوتے, گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں, جب لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں, جب لوگ جو ہے وہ اسٹریس لے رہے ہوتے ہیں, ٹینشن اور انزائٹی کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں, میں اس وقت مطالعہ کر رہا ہوتا ہوں. ٹھیک ہے نا. تو دیکھیں نا, اب اسی ٹائم میں سے ٹائم نکل آیا. تو آپ اصل میں دیکھیں وہ اپنی لگن کی بات ہے نا, تو جس کی لگن لگی ہوتی ہے اس کو رات کو نیند نہیں آتی. یہ میں وہ پیار محبت کی بات کر رہا ہوں نا, کیونکہ خیال ادھر جاتا ہے. تو جس کو اپنا فیوچر بنانے کی لگن لگی ہوتی ہے, مجھے رات کو اگر 1 بجے جاگ آ جائے اور میں سو چکا ہوں, میں اگر 9 بجے سو گیا تو 1 بجے نیند پوری ہو گئی, تو میں اٹھ کے 2 گھنٹے پڑھ لیتا ہوں, پھر میں تہجد پڑھ کے نماز پڑھ کے پھر میں سو جاتا ہوں. تو بہت ٹائم نکل آتا ہے. دیکھیں یہ بات یہ ہے کہ یہ آپ کو اپنے اندر محبت پیدا کرنی ہے کہ پڑھنے سے مجھے کیا, پڑھنے سے کیا ملتا ہے. پڑھنے سے جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ تو ملتا ہی ہے, لیکن آپ کا جو ذہن ہے نا, یہ اللہ نے اتنا بڑا سپر کمپیوٹر دیا ہے, اس کے نا بہت سارے جو وہ پردے کھل جاتے ہیں. پڑھ آپ کچھ رہے ہیں, باتیں کچھ آپ کی آمد ہو رہی ہے, صحیح نا, اور پھر آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ کے جو مسئلے ہیں اسی کے اندر حل ہو رہے ہیں, آپ کو اس کا سلوشن مل رہا ہے. جب کسی کو سلوشن مل رہا ہے بس اس کے اوپر عمل کرنا باقی ہے, باقی تو وہ پہنچ گیا. یعنی وہ نالج کہ جس کو آپ اپنے پریکٹیکل لائف کے اندر اپلائی کرنے میں کامیاب ہو جائے اور اس سے آپ بینیفٹ اٹھا دیں, اصل میں وہ نالج ہے. یہ نالج نہیں ہے کہ ہم نے کوئی پڑھا تھا اور ڈگری لی تھی, یہ کوئی نالج نہیں ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور میرا بس ہے تو میں پاکستان سے اسکول کالج یونیورسٹی ختم کر دوں, یہ کچھ نہیں پڑھا رہے, یہ بونے پیدا کر رہے ہیں. یہ وہ بونے پیدا کر رہی ہیں یونیورسٹیاں کہ جو بیسیکلی وہ بڑا کام تو سوچ ہی نہیں سکتے نا, کیونکہ ان کو سیمسٹر پہ لگایا ہوتا ہے, اس کو وہ اس کے پریکٹیکل پہ لگایا ہوتا ہے, اور وہ آنے جانے پہ لگایا ہوتا ہے, وہ اتنا فیول جلتا ہے. وہاں پھر پریاں ہوتی ہیں, لڑکیاں ہوتی ہیں, وہ پھر آپ کو لائن مارتی ہیں, نوجوان خون ہوتا ہے, وہ کہتا ہے باہر میں جائے یار یہ پڑھائی, پہلے عشق مشوقی کر لیتے ہیں, پہلے یہ مزے لے لیتے ہیں زندگی کے. جب بس اقبال نے کہا نا, آج تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے, شمشیر و ثنا اول طوس و رباب آخر. تو جو لوگ زندگی میں کچھ نہیں کرتے وہ طوس و رباب شروع کرتے ہیں, وہاں سے لڑکی سے شروع کرتے ہیں وہ اپنی زندگی, اس کے بعد اس کے مزے لے کے اس کے بعد اسے الگ ہوتے ہیں, پھر کہتے ہیں میں اب زندگی میں کچھ کرتا ہوں. وہ دیر ہو چکی ہوتی ہے. وہ بات کی بات ہے, لڑکیاں لائن سے آپ کے سامنے کھڑی ہوں گی اگر آپ کے پاس پیسہ ہوگا, اگر آپ فائنینشلی اسٹرانگ ہوں گے. آپ پک اینڈ چوز کریں گے, دور دور سے رشتے آئیں گے کہ کوئی قابل ہے, وہ نا کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں, ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. تو وہ پہلے آپ اپنے اندر وہ ابیلٹی پیدا کیجئے, اس کے بعد طوس و رباب ہے. پہلے شمشیر و ثنا ہے, پہلے وہ جنگ ہے جو آپ نے کرنی ہے اپنے مستقبل کے لیے, اور وہ ہر ایک کو کرنی ہے. کوئی باپ کسی بیٹے کے لیے جنگ نہیں کر سکتا, اس بیٹے نے خود وہ جنگ لڑنی ہے. کہتے ہیں نا آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا یا تیر کے جانا ہے, یہ دنیا کا معاملہ ہے. تو لہٰذا اگر آپ کے 4-5 سال اپنی فاؤنڈیشن کو سیٹ کرنے میں لگ جائیں, بھلے آپ کی کیا بھی ایج ہے, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اس سے نہیں فرق پڑتا کہ آپ کی کیا عمر ہے. اگر آپ 40 سال کے ہیں, 5 سال ایڈ کریں 45 کے ہو جائیں گے, پھر بھی آپ کے پاس 15 سال ہوں گے. 15 سال میں آپ پورے 45 سال کی کسر نکال لیں گے. اگر نہ نکال سکے تو مجھے آپ پوچھیے گا کہ میں نے ایسا کیا اور نہیں ہو سکا. اٹس اے میٹر آف آپ کی ایفرٹس, ٹائم کا کوئی ایشو نہیں ہے. دیکھیں نا, اگر بیٹسمین کریز پہ کھڑا ہوا ہے, 40 رنز میں اس نے فرض کریں 40 اوور میں اس نے 50 بنائے ہیں, اگلے 10 میں وہ 100 کر سکتا ہے. 10 اوور میں تو ہٹنگ کرنی ہوتی ہے, وہ بہت رنز کرتا ہے, لیکن اس کی فاؤنڈیشن سیٹ ہونی چاہیے. لوگوں کی فاؤنڈیشن ہی نہیں ہوتی اور اس کے اوپر وہ عمارت کھڑی کرتے ہیں, گر جاتی ہے, پھر کھڑی کرتے ہیں, گر جاتی ہے. پہلے فاؤنڈیشن سیٹ کیجئے, اپنی زندگی کے آنسر تلاش کیجئے, وائی کلیئر کیجئے, اور پھر آپ جو ہے نا بڑی اننگز کھیلنے کے لیے تیار ہیں, اور پھر آپ بہت آگے جائیں گے. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.